अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। आज पाकिस्तान की तारीख का एक बहुत बड़ा और अहम दिन। हमारा मुल्क हमेशा मुख्तलिफ किस्म की मुनाफरतों का शिकार रहा। सिंधी बलोच से बरसरे पैकार, बलोच को पंजाबी से लड़ा दिया गया। हालांकि हमारी आवाम कभी भी एक दूसरे से नफरत नहीं करती थी, लेकिन हमें ऐसी सियासी क़यादत की अशद ज़रूरत थी जो इन मसनूई दरारों को पुर कर सके। और अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि हमें इमरान खान साहब जैसा लीडर मिला कि वो सिर्फ पाकिस्तान का नहीं, उम्मत मुस्लिमा का लीडर है। लेकिन उन्होंने इतना बड़ा फैसला किया कि मुल्क की सबसे बड़ी जमात, सबसे ज़्यादा वोट लेने वाली जमात और सबसे बड़ा लीडर, एक ऐसे सूबे से जिसको हमेशा महरूम रखा गया, वहाँ के एक बहुत तगड़ी तवाना आवाज़ बलोचों की, पश्तूनों की, बलोचिस्तान के हकूक़ की तवाना आवाज़ जनाब महमूद खान अचकज़ई साहब को जनाब इमरान खान साहब ने, साबिक़ वज़ीर आज़म, बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने सदर के ओहदे के लिए मुंतखब किया। इससे पहले उनका इंतखाब जनाब आरिफ अलवी साहब थे, उर्दू स्पीकिंग। पाकिस्तान बनाने वाले लोग, सबसे ज़्यादा पाकिस्तान के लिए कुर्बानी उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी ने दी और मैसेज सिंध को और उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी को ये दिया कि इमरान खान साहब उनके साथ हैं। और जब हुकूमत बनी तो बलोचिस्तान से जनाब कासिम सूरी साहब को अपना डिप्टी स्पीकर बनाया, मजबूत मैसेज दिया बलोचिस्तान को और पश्तूनख्वा को तारीख में पहली बार स्पीकर का ओहदा दिया। और जनाब असद कैसर साहब जो उनके पुराने साथी थे, पुराने कारकुन थे, असद कैसर को उन्होंने स्पीकर का ओहदा दिया। ये जो फैसला जनाब इमरान खान साहब ने किया है, इससे मैसेज ये गया है कि पंजाब, पख्तूनख्वा बलोचिस्तान के साथ है, सिंध के साथ है। इंशाल्लाह इससे कौमी यगानगत को फरोग मिलेगा और मुनाफरत कम होगी। और मैसेज ये जाएगा बलोचों को, बलोचिस्तान में रहने वाले पश्तून बरादरी सबको जो वहाँ के मकीन है, सन ऑफ सॉइल्स हैं, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान के एक एक बच्चे की आवाज़ है। इस मौके पर आज हमारे डॉक्यूमेंट्स जमा हुए, आज उसकी स्क्रूटनी थी। स्क्रूटनी के अमल से हम निकल के आ गए हैं। लेकिन अफसोस की भी एक बात मैं करना चाहूँगा जिस पे हम सब कल रात से बड़े दुखी हैं कि जनाब अचकज़ई साहब जो स्टालवर्ट हैं बलोचिस्तान के, उनसे सियासी इख्तिलाफ हो सकता है, हमारा भी रहा है, लेकिन आज रूल ऑफ लॉ के लिए, कानून की हुक्मरानी के लिए, धांधली के खिलाफ, अवाम के हकूक़ के लिए, सियासत में एस्टैब्लिशमेंट का किरदार रद्द करने के लिए कि उनकी अपनी एक अहमियत है, उनकी अपनी एक ज़रूरत है, पाकिस्तान के लिए लाज़िम व मलजूम है। लेकिन सियासत सियासतदानों का काम है और कौम अपनी फौज, अपने इदारों के साथ यकजान दो कालब खड़ी है। लेकिन इस पे एक मौक़िफ़ है तहरीक इंसाफ का, जो आईनी मौक़िफ़ है, जिस पे अचकज़ई साहब ने भी उस दिन गुफ्तगू फरमाई कि हम चाहते हैं कि हम आईन के मुताबिक इस मुल्क को चलाएं। उनकी गुफ्तगू से किसी को सियासी इख्तिलाफ हो सकता है, लेकिन कल रात जो उनके घर पे छापा मारा गया, जो ज्यादती की गई, जो उनके वहां गार्ड्स को भी उठाया गया, उस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लियामेंट्री पार्टी जो इस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के नाम से आर्जी तौर पे पार्लियामान में है, साथ में हमारे चीफ आमिर डोगर साहब, जनरल सेक्रेटरी जनाब उमर अयूब खान साहब, फाउंडिंग चेयरमैन इमरान खान साहब की जानिब से सिटिंग चेयरमैन जनाब बैरिस्टर गौर साहब और हमारी तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसकी पुरजोर मजम्मत करती है। और हम ये समझते हैं कि इस तरह के मामलात से इशूज़ हल नहीं होंगे। जज्बात में आए बगैर ठंडे दिमाग से बैठ के हम पाकिस्तान के मसाइल का हल इस पार्लियामान में हल कर सकते हैं, जो हमेशा अचकज़ई साहब भी ये बात करते थे, इमरान खान साहब भी ये बात करते हैं, और शोमई किस्मत मियां नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब भी ये बात करते थे, लेकिन उस पर अमल करना उनका नदारत। बहरहाल इंशाल्लाह हम पर उम्मीद हैं, आखिरी बात, कि ये फैसला इमरान खान साहब का पाकिस्तान के लिए एक बहुत देर पा बहुत बेहतर होगा, जमहूरियत की बका और इस्तेहकाम के लिए। और इंशाल्लाह हम पर उम्मीद हैं कि हम असली वोट, फॉर्म 45 वाले वोट से इंशाल्लाह अचकज़ई साहब को सदर बनाएंगे। और इसमें हमारे तमाम इकाइयाँ, हमारे तमाम सूबों से हमारे MPA साहिबान, मरकज से, हर जगह से हमें इंशाल्लाह हमारे जमात से सपोर्ट मिलेगी। मैं दरख्वास्त करूंगा अचकज़ई साहब से, उसके बाद चीफ विप साहब भी खड़े कि थोड़ा सा अपने ख्यालात के इज़हार कीजिएगा। बिस्मिल्लाह। अचकज़ई फिर से एतराज़ जिस तरह होते रहते हैं, जाहिर है किसी न किसी को तो पाकिस्तान की यगानगत
اور اتحاد سے تکلیف تو پہنچے گی نہیں. علی محمد صاحب مفاہمت کی سیاست جو عمران خان صاحب نے ابھی شروع کی ہے وہ 2018 میں کیوں نہیں کی؟ اور جو لقابات جو الفاظات محمود خان اچکزئی کے بارے میں اسمبلی میں استعمال کرتے رہے بانی پی ٹی آئی، کیا وہ دھل گئے؟ آپ کا سوال ہو گیا؟ سر جی، اگر ہم اسی طرح دائروں میں سفر کریں گے تو ہم تو لڑتے رہیں گے، 25 کروڑ رولتے رہیں گے. آج عمران خان نے اور میں آپ سب سے یہ درخواست کرتا ہوں، پچھلے 25-30 سال میں جو سب سے بڑا مضبوط میسج کسی بھی بڑے سیاسی لیڈر نے اسیری کے دنوں میں زندان سے دیا وہ عمران خان نے دیا. کہ جب میں اور میرے بڑے بھائی جناب عامر ڈوگر صاحب اور ہمارے انتہائی محترم سردار لطیف کھوسا صاحب، بھائی جان آپ کی توجہ چاہ رہا ہوں، جب ہم جیل میں جناب عمران خان صاحب سے ملنے گئے بھائی، تو انہوں نے 200 دن کی اسیری کے بعد اور بدن میں گولیاں کھانے کے بعد اور اپنے گھر پہ ذاتی حملے ہونے کے بعد اور 1500 سال میں ہمیشہ زنا جو ہے وہ ایک قابل نفرت اور قابل تعزیر جرم ہوتا تھا، نکاح میں سزا پانے کے بعد 1500 سال کی تاریخ میں پہلی بار کسی مسلمان کو نکاح کرنے پہ سزا ملی ہے. ان ساری چیزوں کو برداشت کرنے کے بعد اور اپنے بہت سے جوان کھونے کے بعد، ذل شاہ شہید ہونے کے بعد اور اس طرح کی بے شمار قربانیوں کے بعد، ارشد شریف کی شہادت کے بعد میسج اندر سے کیا گیا کہ میں فتح مکہ ماڈل پہ یقین رکھتا ہوں، میں سیاسی استحکام پہ یقین رکھتا ہوں، سیاسی انتقام پہ نہیں. اور دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ میں چاہتا ہوں کہ جس طرح غیر مسلموں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فتح مکہ ماڈل کے لے کے اپنے ملک ٹھیک کیے، اور مثال انہوں نے دی نیلسن منڈیلا صاحب کی کہ انہوں نے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنا کے ملک کو آگے لے کے گئے. یہ عمران خان کا میسج ہے جیل سے سیاسی استحکام کا. ہمیں ایسی سیاسی قیادت کی اشد ضرورت تھی جو ان مصنوعی دراڑوں کو پر کر سکے، اور اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمیں عمران خان صاحب جیسا لیڈر ملا کہ وہ صرف پاکستان کا نہیں امت مسلمہ کا لیڈر ہے، لیکن انہوں نے اتنا بڑا فیصلہ کیا کہ ملک کی سب سے بڑی جماعت، سب سے زیادہ ووٹ لینے والی جماعت اور سب سے بڑا لیڈر ایک ایسے صوبے سے جس کو ہمیشہ محروم رکھا گیا، وہاں کے ایک بہت تگڑی توانا آواز، بلوچوں کی، پشتونوں کی، بلوچستان کے حقوق کی توانا آواز جناب محمود خان اچکزئی صاحب کو جناب عمران خان صاحب نے، سابق وزیر اعظم، بانی چیئرمین تحریک انصاف نے صدر کے عہدے کے لیے منتخب کیا. اس سے پہلے ان کا انتخاب جناب عارف علوی صاحب تھے، اردو سپیکنگ، پاکستان بنانے والے لوگ، سب سے زیادہ پاکستان کے لیے قربانی اردو سپیکنگ کمیونٹی نے دی، اور میسج سندھ کو اور اردو سپیکنگ کمیونٹی کو یہ دیا کہ عمران خان صاحب ان کے ساتھ ہیں. اور جب حکومت بنی تو بلوچستان سے جناب قاسم سوری صاحب کو اپنا ڈپٹی سپیکر بنایا، مضبوط میسج دیا بلوچستان کو، اور پشتونخوا کو تاریخ میں پہلی بار سپیکر کا عہدہ دیا، اور جناب اسد قیصر صاحب جو ان کے پرانے ساتھی تھے، پرانے کارکن تھے، اسد قیصر کو انہوں نے سپیکر کا عہدہ دیا. یہ جو فیصلہ جناب عمران خان صاحب نے کیا ہے، اس سے میسج یہ گیا ہے کہ پنجاب، پختونخوا بلوچستان کے ساتھ ہے، سندھ کے ساتھ ہے. انشاءاللہ اس سے قومی یگانگت کو فروغ ملے گا اور منافرت کم ہوگی، اور میسج یہ جائے گا بلوچوں کو، بلوچستان میں رہنے والے پشتون برادری سب کو جو وہاں کے مکین ہیں، سن آف سوائلز ہیں، کہ پاکستان تحریک انصاف پاکستان کے ایک ایک بچے کی آواز ہے.